बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। इस वक्त मैं अटक में पीपल कॉलोनी में मरीना शॉपिंग मॉल के करीब मौजूद हूँ और ये एक नया शॉपिंग मॉल बना है और मैं सुबह से इस तलाश में हूँ कि मुझे ये डिटर्जेंट्स और हैंड वाश और ये जो कोरोना से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं इसको पे मैं थोड़ा सा ज़रा रिसर्च करूँ आज असम कि ये जो कोरोना है ये डरोना ज़्यादा है, कोरोना थोड़ा कम है। कोशिश में थी कि मैं यहाँ पे थोड़ा ज़रा पहले देखूँ कि ये जो लोग कहते हैं कि इसमें कोरोना में फलाना है और ढिमकाना है ये वो, तो ये एक नया शॉपिंग मॉल बने, इसको ज़रा मैं थोड़ा सा एक नज़र देखता हूँ कि मैं भी इसमें मुझे ऐसी कोई चीज़ मिले। मेरा तजर्बा ये है कि अब ये चूँकि एक 5th जनरेशन वार चल रही है तो इसमें ज़रूरी 5th जनरेशन वार में ज़रूरी नहीं है कि उसमें कोई तोप या टैंक या एटम बम यूज़ किए जाएँ। उसमें इसी तरह के टेक्ट्स यूज़ किए जाएंगे जिसमें जैसे कोरोना वायरस, तो उससे पूरे मुल्कों को बिल्कुल आइसोलेट कर दिया जाएगा और उसका सारा बिजनेस और सारा सिस्टम जो उसको बिल्कुल डेड कर दिया जाएगा। तो मैं इस पे काम कर रहा हूँ, लेकिन मुझे वो चीज़ें नहीं मिल रही जिस पे इन्होंने जो 2019 में वो मैन्युफैक्चर हुई, उनका जो डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है, अब इस पे नहीं है। चूँकि ये बिजनेसमैन जो होते हैं ये बड़े होशियार होते हैं, तो ये इस पे डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग जो है ये कोशिश इनकी होती है कि ये अब ये कोरोना वायरस जब से इंट्रोड्यूस हुआ है तो उसके बाद का डेट इसमें डालेंगे। तो बाज़ इसमें हमने ढूंढी थी जिसमें डेट जो थी वो इन्होंने गलती से दिसंबर डाली हुई थी। तो अब ये है कि दिसंबर में, बेटा थोड़ा साइड पे हो जाए, बच्चे आप थोड़ा साइड पे हो जाए। तो मकसद मेरा इससे बात करने का ये है कि जब आप दिसंबर में एक चीज़ इंट्रोड्यूस ही नहीं हुई तो आप उस पे कोरोना वायरस लिखकर लोगों को खौफज़दा करना और उनको डराना और सारे मुल्क को जो है ना उसको बिल्कुल कम्प्लीटली बंद करना, आइसोलेट करना, तो ये इसका कोई तुक मुझे नहीं नज़र आ रहा। दूसरी बात ये है कि मौत जो है ये तो कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, सारी दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं इनमें एक दफ़ा मौत का जायका चखना है, चाहे वो एक्सीडेंट से हो, चाहे वो हार्ट अटैक से हो, चाहे वो बिजली से हो, चाहे वो किसी भी चीज़ से हो, मौत आनी है। लेकिन मौत के डर से पूरी दुनिया को आइसोलेट करना और उसको कम्प्लीटली बंद करना, इसका मतलब ये हुआ कि आपने अल्लाह पे यकीन और इस्लाम का वो जो तरीक़ेकार है वो आप शायद वो नहीं कर रहे। तो मैं अभी सुबह से मैं 3-4 शॉपिंग मॉल देख चुका हूँ जिसमें मुझे ये चीज़ें नहीं मिल रही, जिस पे ये जो हैंड वाश हैं या इस तरह की चीज़ें हैं। मेन मकसद मेरा ये है कि कोरोना से इतना बड़ा डरोना बनाना कि पूरी दुनिया को आइसोलेट कर देना और उसके बिजनेसेस ख़त्म कर देना, ये एक टेक्ट है जिससे अमेरिका ने पूरी दुनिया को आइसोलेट कर दिया और आई थिंक कि ठीक ठाक नुकसान भी पहुंचा दिया। तो आप मेरी स्पेशली पाकिस्तानियों और मुसलमानों से ये एक रिक्वेस्ट है कि खुदा अपने ईमानों को मजबूत रखे और अल्लाह से डरो, अपने ईमान को मजबूत रखो और ये इस किस्म की चीज़ें जो 1 रुपये की थी उसको 10,000 रुपये की मत बनाओ। इंसान के बच्चे बनो, अगर इंसान के बच्चे नहीं बनोगे तो ये कोरोना तो बहुत मामूली चीज़ है, अल्लाह तुम पर पत्थरों की बारिश करेगा। काबिल तो तुम इसके हो कि अल्लाह तुम पे पत्थरों की बारिश करे। जो तुम्हारे जो तरीक़ेकार है वो तो अल्लाह रहीम और करीम बादशाह है जो आपको सिर्फ कोरोना भेज रहा है। तो डोंट वरी अबाउट दैट। ویډیو خو په خدا سره خپل کار دی بچو کو زبردست او وی زمونږ خپل اوس پاکستان مو چې دی ګران شي خرڅي نه زتانه یاد نا نا میں آپ کی بات نہیں کر رہا، میں جنرلی بات کر رہا ہوں۔ نہیں میں جنرلی بات کر رہا ہوں کہ پورے پاکستان میں ہم مسلمان جب کوئی چیز ہم جب دکان بناتے تو اس پہ لکھا ہوگا کہ المدینہ اسٹور، المکہ اسٹور، اس میں حاجی میاں ضیاء صاحب بیٹھے ہوں گے، لیکن چیز جو میں بیچوں گا تو وہ 1 روپے کی چیز میں 1000 روپے کی بیچوں گا۔ عید میں مہنگی کر دوں گا، جب مسائل آئیں گے تو مہنگی کر دوں گا۔ جیسے ابھی ہمیں مختلف چیزیں جو وہ ہمیں دکانوں میں، شاپس میں ہمیں چیزیں نہیں مل رہی ہیں، تو یہ ایک اچھے مسلمان ہونے کی نشانی نہیں ہے، یہ خراب ہے۔ کوشش کریں اچھے مسلمان بنیں اور ایسے مسائل میں جب ملک میں کوئی مسائل آئے، دنیا میں کوئی مسائل آئے تو آپ ایسی چیزوں کو سستا کریں اور کوشش کریں کہ لوگوں کو ڈرائیں نہیں، لوگوں کو انرجائز کریں، ان کو مزید کیا اسے کہتے ہیں طاقت، ایسی بات کریں جس میں ان کی ایمان بڑھے
بجائے اس کے کہ وہ ڈر جائیں اور ساری چیزیں وہ پورا ملک لاک ڈاؤن ہو جائے. پاکستان ویسے بھی بہت سارے مسائل سے گزر رہا ہے, تو اگر آپ اس طرح اس کو آئسولیٹ کریں گے تو ہم پوری دنیا سے آئسولیٹ ہوں گے. موت آنی ہے, جب آنی ہے تو اس سے اتنا خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ پہ ایمان رکھیں, جدھر آپ کی موت آئے گی آپ ادھر ہی مریں گے. ہاں ایک چیز میں آپ لوگوں سے پورے پاکستان سے میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کو کرونا سے میں بچاتا ہوں, یہ میرا دعویٰ ہے. لیکن آپ یہ گارنٹی دیں کہ آپ لوگ پھر مریں گے نہیں. اگر موت پھر بھی آنی ہے تو پھر ڈٹ کے مرو, مضبوط مرو, اللہ اور اس کے احکامات پہ چل کے مرو, تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی بخشش فرمائے اور آپ کو دونوں جہانوں کی کامیابی آپ کو حاصل ہو. تو یو ڈونٹ وری اباؤٹ دیٹ. میں کوئی ماسک نہیں استعمال کر رہا, میں اپنے آفیسز بھی جا رہا ہوں اور میں پبلک پلیسز پہ بھی جا رہا ہوں. اور جب میں ہاں احتیاط ضروری ہے, کیونکہ بدن میرا نہیں ہے, یہ اللہ کی امانت ہے, اس کا آپ نے احتیاط بھی کرنا ہے. میں نے گرمی سے بچنے کی ٹوپی بھی پہنی ہوئی ہے, میں اس کو چھپانے کے لیے واسکٹ بھی پہنی اور کپڑے بھی پہنے. اس طرح آپ لوگوں نے اس کو محفوظ کرنا ہے, صاف ستھرا کرنا ہے. لیکن اتنا خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ بلیاں بن کے گھروں میں بیٹھ جائیں اور اپنے بزنسز کمپلیٹلی بلاک کر دیں. یہ اس کی ضرورت نہیں ہے. بالکل پریشان نہ ہوں, اللہ آپ کے ساتھ ہے. 5 وقت کے وضو کریں, 5 وقت کی نماز پڑھیں, اللہ کریں, ذکر و اذکار کریں اور اپنا کام کریں. باقی احتیاط ضروری ہے, احتیاط کریں, کھانے پینے میں احتیاط کریں, صفائی میں احتیاط کریں. تو وہ ہمارے پاکستان کی جو خوبصورتی اور جو صفائی کی جو حالت ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دا خو زبردست کار وکړو خو ته مونږ په دا